Hüseyin Rızvi ki vefat Kürtamam Pakistani avam si izhar et taziyat Kürtahum. Selamu aleyküm. On the demise of religious Pakistani scholar alim Hadim Hüseyin Rızvi. I want to extend to my condolences. İnna lillahi ve inna ilahi raciun. Kibla minul mücahedin istudiyos. Şif lege. Aapke bare mein jo itlaat chal rahi hai saas ki bahali. उसके साथ कहना पड़ रहा है कि उस खबर की कोई सदाकत नहीं है लिहाजा तमाम माँ बाप जल्द लाहौर मैं आ गया थोड़ी देर कबल इत्तला मिली कि उनकी तबीयत ज्यादा खराब है अल्लाह अभी इत्तला मिली है वो मैं आपको बता नहीं सकता अल्लाह ताला उनके दर्जे पर फरमाए अल्लाह अकबर कबीरा ये मेरा पैगाम आलम कुफर तक पहुँचाएं आज आलम कुफर चाहे फ्रांस हो या दुनिया का कोई और ऐसा मुल्क हो जिसमें गुस्ताख जिंदा हैं वो खुश हैं कि आज खादिम रिजवी चला गया है अब नामोस रिसालत पर बात करने वाला कोई नहीं है मैं किसी और की जमानत नहीं देता मेरा नाम मोहम्मद हसन रजा नक्शबंदी है इंशाल्लाह अज़्ज़वजल जब तक मैं जिंदा हूँ अपने उस्ताद गिरामी के मिशन को जारी रखूंगा बड़ा काम उनसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लिया और उस काम की अजमत यह है कि बंदा अगर सदियों भी उम्र पाए तो शायद इतना बड़ा काम ना कर सके जो इमाम गैरत अमीरुल मुजाहिदीन हजरत अल्लामा मौलाना जनाब खादिम हुसैन रिजवी नव्वर अल्लाह बरकतहु की ज़ात गिरामी से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लिया जिस जुर्रत के साथ और जिस मोहब्बत के साथ उन्होंने नहायत दुख और अफसोस किया बात है हजार खौफ हो मगर हो जुबान दिल की रफीक मस्जिद के दिल से आपके सामने ये बात रखना चाहता हूँ पाकिस्तान के अंदर हुर्मत रसूल की सबसे ताकतवर सबसे गरजदार सबसे तवाना और बरेलवी मसलक के असर हाजर का सबसे बड़ा रहनुमा आज इस दुनिया से चला गया इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन यकीनन ये एक बहुत बड़े दुख की खबर है कि आलम इस्लाम का बहुत बड़ा नाम शेखुल हदीस व तफसीर अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब अचानक इंतकाल कर गए अब बताया ये जा रहा है कि वो कुछ दिनों से बीमार थे लेकिन बीमारी का लोगों को तभी पता चला जब उनके विसाल की और उनके इंतकाल की खबर सुनी उन्होंने जिस तरह से ज़िंदगी गुजारी उसका गोशा गोशा आपके सामने है और आज वो इस दुनिया से सरखुरू होकर अल्लाह के हुजूर पेश हो रहे हैं हमारी बेपनाह दुआएं उनके नाम अल्लाह उनको बरज़खी ज़िंदगी में हुजूर अलैहिस्सलाम की खुसूसी शफ़क़त नसीब फरमाए और अपनी ख़ास अमान अल्लाह उम्मत मुस्लिमा का मकसूम फरमाए उनके पसमानदगान उनकी औलाद है उनके तलामिज़ा हैं उनके मुतालिकीन हैं उनके साथ मोहब्बत करने वाले और उनकी तादाद लाखों में नहीं करोड़ों में है अल्लाह सबको सब्र अता करे और उनको अपने जवार रहमत में जगह नसीब फरमाए उनकी कब्र को वसी कुशादा मुनव्वर खुशबूदार और ठंडा करे और अल्लाह हम सबको हुजूर की ग़ुलामी का नूर अता फरमाए एक ऐसी खबर है जिसने दिलों को छलनी कर दिया है जिस बंदे ने इस उम्मत को हुजूर के साथ जोड़ा और जोड़ने की भी आखिर कर दी आज वो अजीम मुजाहिद रुखसत हो गया है अल्हाज शेखुल हदीस बाबा जी खादिम हुसैन रिजवी साहब फौत हो गए
अब तुम तलाश करोगे, सदियों में ऐसा बंदा तुम्हें नहीं मिलेगा, देख लेना। दुकानदारी करने वाले तुम्हें बड़े नजर आएंगे, जो बेवकूफे वाले भी तुम्हें नजर आ जाएंगे, ऐसा दरवेश ढूंढ के दिखाना। सुनियो, जिंदा बंदे की कदर कर लिया करो, मरने के बाद ही तुमने नारे लगाने होते हैं। कितनी लोगों ने मुखालिफत की, लेकिन उसने गुंबद खजरा को ही देखा सारी जिंदगी। नहीं जी, साढ़े नारे नहीं, ताजदार खत्म नबूवत। आज आलम कुफर कह रहा है जी, आज हमारी, मैं कहता हूं मीडिया आजाद है, तू कितों दा आजाद है, तू तो सारी जिंदगी कहता रहे खादिम हुसैन रिजवी दहशत गर्द, आज दहशत गर्द तू खबर चला रहे। आज हर मीडिया खादिम हुसैन की बात कर रहा है, क्यों कर रहे हो? तुम क्या समझते हो कि तुम पट्टी नहीं चलाओगे तो गुलाम नहीं आएंगे? या इमाम अहमद बिन हम्बल के नौकर है, सारी दुनिया की सर्विस बंद हो जाए, जब काफर भी कल मीनारे पाकिस्तान आ जाएगा कलमा पढ़ के नबी दा गुलाम। ताजदारे कल जनाजा नहीं ने, कल ताजदारे खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस ने जना आना, जने मंजर वेखड़ा में ना, कहते हैं जी आज दफना देना था, कल क्यों नहीं दफनाया? मैं क्या पुत्र तेनु दसन वास्ते नहीं दफनाया कि जमीन मैली नहीं होती, समन मैला नहीं होता, और मोहम्मद के गुलामों का दहन मैला नहीं होता, बदन मैला नहीं होता, कफन मैला नहीं होता, चमन मैला नहीं होता, सुखन मैला। या रसूल अल्लाह लब्बैक, ऊपर इतने इतने शह चलाए गए, ये भी सिर्फ मुतालबा था हजरत उस बाबे का। उसने कहा फ्रांस के सफीर को बाहर निकाला जाए, और ये जिसने कलमा पढ़ा है हर बंदे के ये जज्बात थे। और आपको पता है कि मैंने जब नमूसे रिसालत के ऊपर जुमा पढ़ाया और मैंने कहा, मैं कहीं इतनी भी गैरत नहीं है कि फ्रांस के सफीर को मुल्क से बाहर निकाल दिया जाए। हजरत हम अपने जज्बात का इजहार करते हैं अपने नबी के लिए जिनका कलमा पड़ा है, हमें जनाब जज्बाती लोग कहा जाता है। देखो जी, जज्बात के अंदर आ जाते हैं, देखो जी इनके जज्बात बढ़ जाते हैं। एक लम्हे के लिए मुझे बताना दोस्तान मोहतशम, आपके मुल्क का वजीर हुआ फवाद चौधरी, दो दफा उसने सहाफियों को चटाका मारा, उसने समी इब्राहिम को भी चटाका मारा, उसने मुबशर लुकमान को भी चटाका मारा। उसको जब उन्होंने ऑन एयर लिया, उन्होंने कहा तुम्हें नहीं पता ना पर सहाफी है, क्यों चटाका मारा है, क्यों हमला किया है? उसने कहा वजह यह है मेरे खिलाफ बोलते हैं, और तेरे खिलाफ अगर कोई जुमला बोले तो तुम्हारे जज्बात ये है तुम बर्दाश्त नहीं कर सकते, तो खुदा की सच्ची कसम इस कायनात के लोगों को पता ही नहीं है कि नबी के गुलाम अपने आका से प्यार कितना करते हैं। मुझे रात को बोर्ड के अंदर एक रिटायर्ड फौजी ने अपने घर के अंदर बयान के लिए बुलाया हुआ था, मैंने वहां पर भी ये बात का इजहार किया। मैं कहा खुदा की इज्जत की कसम मेरे जैसे नौजवान नशा कर रहे हैं, मेरे जैसे जवान जनाकारियां कर रहे हैं, मेरे जैसे जवान लोगों को लूट रहे हैं, अगर ये हार पहनाए जा रहे हैं, ये बड़े बड़े लोग बुला रहे हैं, मुस्तफा की वजह से बुला रहे हैं। मैंने सबके सामने कहा, मैं कहा मुस्तफा से हमें वालदैन से बढ़ के प्यार है, औलाद से बढ़ के प्यार है, पाकिस्तान से बढ़ के प्यार है, वजह सिर्फ इतनी है क्योंकि इज्जत भी मिली है मुस्तफा की वजह से, हमारा जीना भी मुस्तफा के लिए है, हमारा मरना भी मुस्तफा के लिए है, हमारा सब कुछ हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए है। मैं सारी रात यकीन करो मैं रोता रहा उस बाबे की तस्वीरें सुन उस देख के आए हजरत, उसके जुमले याद आएंगे सुबह तक मैं
जुम्मे की तैयारी कर रहा था, उसका एक जुमला बार बार लाना था। वो कहता ही मेरी एक नसीहत को बस याद रख लो है, वो एक कम अज़ कम हुजूर ना इतना प्यार करके जाओ ताकि हुजूर जब देखे तो कहे वो देखो हमारा गुलाम रहा। मैं आपको ये बता, ये जितने भी जनाजे हुए हैं, जितने जनाजे हुए हैं पाकिस्तान की तारीख के अंदर, गाजी मुमताज शहन कादरी का जनाजा हुआ, गाजी इल्मुद्दीन का जनाजा हुआ, बड़े बड़े अकाबरीन आए, मौलाना श्याम नूरानी का जनाजा हुआ है, बड़े बड़े जनाब अकाबरीन पिछले दिनों फौत हुए हैं, आपने सबके जनाजे देखे हैं। लेकिन कल आप देखना लाहौर की धरती पे खादम हुसैन रिजवी का जनाजा, इनकी आंखें खुल जाएंगी, इनको पता चल जाएगा कि दुनिया के ओहदे के ऊपर रह के दुनिया से जाना और होता है, नबी की इज्जत पे पहरा दे के दुनिया से जाना और होता है। जब नबी का गुलाम जाता है तो ये दुनिया वालों के जरे बताते हैं, इनका आना बताता है। कोई याम नहीं जा रहा, मोहम्मद अरबी का गुलाम जा रहा है। और मैं कुर्बान जाऊं बाबे पे, मैं उस बाबे से मैं एक दफा नहीं मिला, मैं दो तीन दफा मिला, मुझे अभी तक शमशीर शमशीर सुनियो अभी इंतहाई गमनाक खबर मौसूल हुई है कि कायदे मिल्लत इस्लामिया अमीरुल मजाहिदीन तहरीके लब्बैक पाकिस्तान के सरबरा उस्ताजुल उलामा शेखुल हदीस व तफसीर सफीर इश्के मुस्तफा हजरत अल्लामा हाफिज खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह ताला अलैह का इंतकाल हो गया। फइन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्फाज और इस वक्त दिमाग साथ नहीं दे रहा है कि हम उनके हवाले से कोई इस कोई उनकी खिदमात पर बात करें, क्योंकि उनका ये सानिया इर्तिहाल की जो खबर है इसने दिमागों को सोचों को माउफ करके रख दिया। लेकिन चूंकि कुदरत का फैसला है, अल्लाह और उसके रसूल की जानिब से अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह ताला अलैह की जो ड्यूटी थी उन्होंने आखिरी सांस तक उस ड्यूटी को पूरा किया। ये वो लोग हैं जो मुंतखब शुदा लोग हैं, ये वो लोग हैं जो चुनीदा लोग हैं, ये वो लोग हैं कि जिनकी बारगाह जिनको बारगाह खुदाबंदी से और बारगाह मुस्तफ़ा करीम से कायनात को बेदार करने के लिए इस दुनिया में भेजा गया था। और शायद ऐसे ही लोगों के बारे में किसी साहिब दिल ने कहा था कि वो लोग हमने एक ही शोखी में खो दिए, ढूंढा था आसमान ने जिन्हें खाक छान कर। हजरत अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने मिल्लत इस्लामिया को बेदार किया है, कायनात आलम को बेदार किया है। और डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का वो तसव्वुर इश्क मुस्तफ़ा जो उन्होंने पेश किया था कि कुव्वत इश्क से हर पस्त को बाला कर दे,
دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے۔ علامہ اقبال کے اس تصور عشق مصطفیٰ کو قائد ملت اسلامیہ علامہ خادم حسین رضوی نے دنیا کے سامنے پورا کر کے دکھایا، اور کائنات کے اندر بالعموم پوری دنیا کے اندر، چاہے وہ اسلامک دنیا ہو یا غیر اسلامک دنیا ہو، آپ نے عشق رسول کے حوالے سے، تحفظ ناموس رسالت کے حوالے سے، تحفظ عقیدہ ختم نبوت کے حوالے سے آپ نے ملت اسلامیہ کو بیدار کیا، آپ نے نوجوانان کو بیدار کیا، آپ نے دنیا میں 1.5 ارب سے زائد مسلمانوں کے ضمیروں کو بیدار کر کے ان کے اندر عشق رسول کی روح کو پھونکا ہے۔ علامہ خادم حسین رضوی رحمت اللہ تعالی علیہ کی خدمات کو اور آپ نے جو اس کائنات کے کو نبی پاک اور تحفظ ناموس انبیاء کے حوالے سے جو دنیا کو بیدار کیا ہے، تاریخ اسے ہمیشہ یاد رکھے گی۔ صبح قیامت تک علامہ خادم حسین رضوی رحمت اللہ علیہ کے عشق رسول کو یاد رکھا جائے گا۔ صبح قیامت تک علامہ خادم حسین رضوی نے جو ملت اسلامیہ کے اندر بیداری پیدا کی ہے اس کو یاد کیا جائے گا۔ آپ اس دنیا کے اندر بظاہر تو آپ اس دنیا سے تشریف لے کر گئے ہیں، لیکن ہمارا ایمان ہے کہ آپ کے چاہنے والے، آپ کے ماننے والے اور آپ کی فکر کو قبول کرنے والے جتنے بھی نوجوان ہیں اور جتنے بھی مسلمانان بر صغیر و پاک و ہند اور دنیا بھر کے جو مسلمان ہیں، ان میں سے آپ نے ہر ایک کو خادم حسین رضوی بنا کر اس دنیا کے اندر چھوڑا ہے، ہر ایک کو سفیر عشق مصطفیٰ بنایا ہے، ہر ایک کو یہ پیغام دیا ہے کہ دنیا میں جینا مرنا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس کے لیے ہے۔ اس غمناک موقع کے اوپر میں اپنی جانب سے، جماعت اہل سنت برطانیہ کی جانب سے اور علماء اہل سنت برطانیہ کی جانب سے، تحریک لبیک پاکستان کے تمام قائدین اور تمام علماء اہل سنت جو ان کو فالوور تھے، ان کو بالخصوص اور پوری ملت اسلامیہ کے ساتھ دلی تعزیت کا اظہار کرتے ہوئے اللہ کی بارگاہ میں دعا گو ہوں کہ رب کریم اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے درجات کو بلند کرے، ان کو جنت فردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، ان کو قبر میں دیدار مصطفیٰ، حشر میں شفاعت مصطفیٰ، پل صراط پر دعائے مصطفیٰ، جنت میں پڑوس مصطفیٰ اور حوض کوثر پر جام مصطفیٰ نصیب فرمائے۔ ان کی زندگی کا ایک ہی متمع نظر تھا کہ انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام۔ وہ نبی ان کے سانسوں کے اندر عشق رسول تھا، ان کی روح کے اندر عشق رسول تھا، ان کی فکر کے اندر عشق رسول تھا۔ وہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور آپ کی ناموس کے لیے آپ نے جو خدمات انجام دی ہیں انہیں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ اس وقت الفاظ میرے ساتھ نہیں دے رہے ہیں کہ میں جو ہے وہ ان کو کن کن الفاظ میں خراج عقیدت پیش کروں، بس میں اتنا بتا دوں کہ علامہ خادم حسین رضوی ایک ہمہ جہت اور عبقری شخصیت تھے۔ آپ کو جس رخ سے دیکھیں، آپ نے دنیا میں عشق رسول کو عام کیا ہے، محبت رسول کو عام کیا ہے، نبی پاک کی محبت لوگوں کے اندر بیدار کر کے تحفظ ناموس رسالت کے لیے کائنات عالم کو آپ نے بیدار کیا۔ حال ہی میں اسلام آباد کے اندر جو آپ نے تحریک چلائی، پورے پاکستان میں جو تحریک تحفظ ناموس رسالت چلائی، اسے تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ ختم نبوت کے حوالے سے جو آپ نے تحریک چلائی، وہ بھی تاریخ اسلام کا ہمیشہ حصہ رہے گا۔ اور یہ وہ سارے وہ اعمال ہیں جو علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے درجات کی بلندی کا سبب ہیں اور انشاءاللہ ان کے لیے صدقہ جاریہ ہیں۔ علامہ خادم حسین رضوی تو دنیا سے چلے گئے، لیکن ان کی فکر موجود ہے، ان کا تصور عشق مصطفیٰ موجود ہے، ان کا تصور محبت رسول موجود ہے۔ تحریک لبیک پاکستان کے ایک ایک رکن کو وہ علامہ خادم حسین رضوی کی فکر کا امین بنا کر دنیا کے سامنے گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی موت پر، موت ہو تو ایسی، یعنی سخت سردی میں وہ وہاں رسول اللہ کی ناموس پر پہرہ دینے گیا ہوا تھا اور واپس آیا تو رب نے کہا تم میں تو یہ پسند نہیں ہے، مجھے بہت پسند ہے۔ اس قول میں کوئی شک نظر آ رہا؟ یہ تمہیں تو پسند نہیں آیا، لیکن مجھے بہت پسند۔ مجھے تو جو کسی کو پسند ہوتا ہے اسے کہاں رکھتا ہے؟ اپنے۔ یہ سند ہے کہ نہیں؟ تمہیں تو شاید
تمہیں تو پسند نہیں آیا نا, تو یہ لو, لو مجھے بہت پسند ہے, میں اس کو اپنے پاس بلا لیتا ہوں. جس کو پسند کرتا ہے کوئی, وہ چاہتا ہے یا میں اس کے پاس چلا جاؤں یا یہ میرے پاس آ جائے. ظاہر ہے خلاق کے کائنات جو ہے وہ حصار میں نہیں آ سکتا. اس نے کہا تو آ جا, تو آ جا, وہ چلا گیا. امت ابھی تو نہیں روئی, میں نے کہا تھا اب یہ امت اسے یاد کر کر کے رویا کرے گی. خدا کرے پھر کوئی ایسا مرد پیدا ہو جائے جو اس امت کو پھر سے جگا دے. اپنی اپنی مساجد میں سوئے پڑے تھے, مدارس میں سوئے پڑے تھے, اپنے اپنے کاموں میں پوری طرح غرقاب تھے. اے مالداروں تم بھی یاد رکھ لو, کل قیامت کو یوں ہوگا, میرا وجدان کہتا ہے جب رسول اللہ نظر کرم کریں گے کہہ دیں گے خادم صاحب لے آج گل کر لے میرے, کنو کنو میں بلا حساب لے جا, آج گل کر لے تو میرے نال, میں کنو کنو بلا حساب لے جاواں جنت. او یقین کریں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم کا جب اشارہ ہوا تو بے حساب جنت میں جائیں گے. انشاءاللہ انشاءاللہ ہم بھی بے حساب جنت میں جائیں گے. آج ہمارے لیے بڑا قیامت خیز دن ہے کہ آج وہ عاشق چپ ہوا, وہ بلبل جو ہمیشہ رسول اللہ کی ذات کے لیے نغمہ سنج رہتا تھا وہ بلبل چپ ہوا. آہ کے بلبل کے چپ ہونے سے چمن اجڑ گیا, آہ کے چمن کی بہار جاتی رہی, آہ کے وہ جاتا رہا. اثر قیامت ظاہر ہو چکے, اب جب بھی آئے گی آپ سے صرف یہ گزارش ہے کہ اپنے آپ کو کہیں بھی رہیے, کہیں بھی رہیے, کچھ بھی بن جائیے, مدینے کے چاند کی غلامی میں رکھیے گا. وہی غلامی جو ہے وہ انشاءاللہ ہماری دنیا اور آخرت کے لیے کام آئے گی. مارا سلام ہے مولانا خادم صاحب رضوی, آپ کی عظمت, آپ کی استقامت, آپ کے طرز بیان کو. لوگوں کو برا تو لگا لیکن بتائیے جو سچا ہوتا ہے وہ یوں ہی کہتا ہے جس طرح وہ کہتا تھا. کہیے بولیے, جو سچا ہوتا ہے وہ یوں ہی کہتا ہے جیسے خادم حسین رضوی کہتا تھا. جو سچا ہوتا ہے اس کا طرز عمل یہی ہوتا ہے نا جو خادم حسین رضوی کا تھا. دیکھ لو آج میری بات نوٹ کر لو, خادم حسین رضوی گیا وہ نہیں آئے گا, اور جن کو اپنے زور کا اب تک گمنڈ ہے وہ لکھ لے بیٹا, کچھ ہی دن کچھ ہی ماہ سال گزرنے کی دیر ہے, آپ بھی ایسے ہی ہو جائیں گے جیسا خادم حسین رضوی آج ہے. بس سکتا کوئی تو مجھے چیلنج کر دے, میں نے غلط کہا تو چیلنج کر دے, مجھے کہے کہ تیری یہ سزا ہے تیری وہ سزا ہے, دے سکتا کوئی سزا؟ خادم حسین رضوی جیسا ہوا ہے یہ سب ہو جائیں گے, ویسے ہو جائیں گے. میں بیمار ہوا 2 سال پہلے کی بات ہے, بظاہر حیات کی کوئی امید باقی نہ رہی. میں نے خواب میں مولانا خادم حسین صاحب رضوی رحمت اللہ علیہ کو دیکھا, میرے کمرے میں تشریف لائے تو میں نے ان سے کہا کہ حضرت دروازہ تو بند ہے تو آپ کیسے تشریف لے آئے؟ مجھے کہنے لگے کہ میں آ نہیں سکتا. میں نے کہا میری طبیعت دیکھ لیں آپ کیا صورتحال بن گئی ہے. تو مجھے کہنے لگے کہ فکر نہ کریں, آپ ایسے کریں کہ دودھ میں ہلدی ملا کر پی لیں آپ ٹھیک ہو جائیں گے. میں نے کہا مجھے, میں نے کبھی پی نہیں دودھ میں ہلدی ملا کر, مجھے یہ تبن پسند نہیں. مجھے فرمانا کہ حکم ادھروں آیا. تو میں نے کہا اچھا, پھر موقع ملا تو قریب بیٹھے ہوئے تھے, میں نے کہا پھر دودھ منگواتا ہوں ہلدی بھی منگوا لیتا ہوں. ہلدی بھی منگوائی دودھ بھی منگوایا اور انہوں نے اس کو اس میں ملا دیا. میں الحمدللہ وہ گلاس پی لیا, یعنی یہ ظاہر بات ہے خواب میں نہیں, الحمدللہ. اب اس کے بعد اللہ نے مجھے شفا عطا فرما دی, تو ٹھیک ہو بھی, میں مر تو نہیں گیا. بندہ نہیں مرتا جب تک اس کا امر نہیں آئے گا. اب اگر مولانا خادم حسین صاحب رضوی رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ نے واپس بلا لیا تو کوئی بات نہیں, کوئی بات نہیں. یہ آنا جانا کب سے لگا ہوا ہے, یہاں تشریف لائے وہاں جدھر میرا اشارہ اسٹیج تھی اس پر, تو میرے کلاس فیلو تھے نا, مجھے فرمانے لگے کہ میں عمر میں تجھ سے چھوٹا ہوں,
मैं खुद ही कहने लगी कि तुझे पता है मैं तेरी इलेक्शन कैंपेन चलाता रहा, मुझे उसका याद नहीं था कि मौलाना उन दिनों जामे नजामिया में पढ़ते थे और मैं भी वहीं पढ़ता था। मतलब ये है कि हर बंदे को से अल्लाह कोई काम लेता है और कुछ लोगों को याद रहा न रहा, तहकीकात याद रही न रही, उन्हें बुखारी मुस्लिम याद रही न रही, हदीसें उनकी नाम तो याद ही है सारी उम्मत को, लेकिन ये याद रहेगा कि एक मर्द ऐसा भी आया।